में मौजूद नवीर शेफ फर्नीचर सदकाबाद चौक रावलपिंडी। घर के इस्तेमाल के लिए अगर आपको चनियोटी फर्नीचर चाहिए तो यहाँ से आपको होम फर्नीचर में मुकम्मल वैरायटी मिल जाएगी, जिसमें सोफ़ा सेट, बेड सेट, उसके साथ अगर आपको चनियोटी फर्नीचर में दीवान सेट चाहिए वो भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। मेरे साथ है शाह जी। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम मलक साहब, क्या हाल है? खैरियत हैं जी? ठीक ठाक हो जी? अल्लाह पाक का शुक्र। आप ठीक है शाह जी? ठीक है जी। मलक साहब, आज की वीडियो में जो है ना मैं तकरीबन 90% तैयार हुआ माल दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं कोई रॉ मटेरियल में और उसकी जो है ना कोरे में दिखाता हूँ कि गाहक को ज़रा पता चलें कि पॉलिश से पहले क्या होती है, के बाद क्या होता है जी। ठीक है ना जी। पॉलिश से पहले फर्स्ट करें, हमारे पास एक कोरा सेट पड़ा हुआ है मलक साहब जी, ये मिल जाएगा 1,30,000 रुपये की। लेकिन अगर आप पॉलिश से पहले देख लें एक नज़र तो आपको पता नहीं कोई डिफरेंट लगेगा, न समझने वाला गा के समझेगा कि पता नहीं उसकी लुक क्या होगा और कैसे होगा जी। ओके जी। उसके बाद आप आएंगे कुशन वाला बेड ड्रेसिंग डबल डी वाला बहुत अच्छी क्लास में पड़ा हुआ है जी। ठीक है। ये भी इसी तरह जिस तरह हम बाद में तैयार माल दिखाएंगे उसकी भी ऐसी फिनिश निकलेगी। सही हो। और ये वाला बेड ड्रेसिंग सेट टेबल मलक साहब 1,80,000 रुपये का है। ठीक है जी। आम तौर पे 1.5 लाख रुपए के भी मिलता है, लेकिन माल और क्वालिटी के ऊपर होती है जी। उसके बाद मलक साहब एक बेड ड्रेसिंग सेट टेबल जरा ताज वाला दिखाता हूँ, पीछे पड़ा हुआ है। ताज में भी है। ठीक है। कोई काम करने वाला किसी को पसंद होता है कि मतलब है कि थोड़ा बहुत काम हो उस पर ताज वगैरह हो, तो ये वाली जो है ना बेड ड्रेसिंग सेट टेबल मलक साहब 1,40,000 रुपए की मिलेगी। 1,40,000 की ये वाली बेड ड्रेसिंग। ये वाली मलक साहब ये वाली 1,35,000 रुपए की मिलेगी। उस पे काम भी सारा जो है ना लकड़ के अंदर हुआ है, जो सफ़ेद काम हुआ है वो भी सफ़ेद लकड़ी के का हुआ है जी, लकड़ के अंदर ही। और ये जो आप कीमतें बता रहे हैं मैट पॉलिश में, इस तरह पॉलिश में मतलब साहब ये सारा के सारा एक ही बंदे का माल है, और उसने कहा कि सारा के सारा मुझे एक ही टोन में करके एक ही कलर में करके मुझे दे दे। ठीक है नहीं? अभी अगर कोई मतलब है कि कहते हैं कि हमारा थोड़ा सा उससे तेज कर दें, स्लो डार्क कर दें, डार्क कर दें, वो मतलब है वो ऑप्शन मौजूद है जी। ठीक है ना जी। अभी मलिक साहब उसके बाद जो है ना कुछ सादे सेट हैं। ठीक है। बड़े जो है ना जो पट्टा लगा हुआ है इसका जी, ये वाला बेड ड्रेसिंग सेट टेबल 1,50,000 रुपए का मिलेगा। ये वाला 1,50 में मिल जाएगा। इसके ऊपर जो है ना बस करें अभी एक पट्टा हुआ है, पट्टा है, अब ऊपर जो है ना 2 दिले लगी हुए हैं जी। ये वाला भी जो है ना मिलेगा 1,50,000 रुपए का। 1,50 में मिल जाएगा। पहले हमने जो है ना आपको वो दिखा दिए जो रॉ मटेरियल में थे, जो पॉलिश के बगैर थे। ठीक है। अभी कुछ सेट हमने तैयार किए हुए हैं जो बिल्कुल फिनिश और बिल्कुल रेडी टू गो हैं। ठीक है ना जी। आपके सामने है ये बेड ड्रेसिंग लगा हुआ है जी। ये बेड है उसका, ये वाला, ये मुकम्मल की मुकम्मल उसका स्ट्रक्चर जो है मलक साहब टाली की लकड़ में है। ठीक है। और आम टाली भी नहीं है, उसकी ग्रेन आप देखिए, क्योंकि टाली की लकड़ की सारा के सारा दारोमदार और खूबसूरती उसकी ग्रेन के ऊपर होती है, जो लकड़ के अंदर ग्रेन होते हैं। ठीक है। आप इसको जूम करके जरा मलक साहब देख लें तो ये वाली बेड है जी उसका। ठीक है जी। ये कर्व में है, ये वाला कर्व में है, इसके पाँव भी सीधे हैं और ये वाला डिज़ाइन उसका कर्व में है। लो हाइट में, लो प्रोफाइल में, ये इंग्लिश इंटरलॉक की डिज़ाइन है जी। सही। और ये जो है ना हमने किसी की गाहक की ऑर्डर पे तैयार किया हुआ है जी। ये बेड है, साथ में उसकी जो है ना ड्रेसिंग है, मतलब है बड़े साइज का, उसमें 6 दराजें हैं जी, दराजों की चैनल, अंदर फिटिंग उसकी जो है ना ये चैनल वगैरह लाटू सारे के सारे जो है ना उसकी डेप्थ, उसकी गहराई, सब कुछ जो है ना अच्छी क्लास में बनी हुई है जी। ठीक है जी। इसके साइड टेबल कौन सी? इसकी साइड टेबल मलक साहब ये साइड में लगा हुआ जी। ठीक है। साइड टेबल बड़े हैं साइज में। हाँ जी, मतलब है एक आम छोटे होते हैं, ये साइड टेबल जो है ना बड़े हैं जी। ठीक है। ठीक है ना जी। ये उसकी दराज भी देख लें, इसकी डेप्थ और गहराई सब कुछ है ना सही ठीक ठाक बनी हुई है जी। सही। और ये वाला बेड ड्रेसिंग सेट टेबल मलक साहब 1,60,000 रुपए का मिलेगा। 1,60,000 का बेड सेट कंप्लीट। गारंटी दे रहे हैं शायद जी? गारंटी दे रहे हैं, जोड़ की भी इंशाल्लाह जी, पॉलिश की भी, ठीक है, और कीड़े की भी। सही हो गया। ओके जी। एक ये डिजाइन भी तैयार किया शाह जी आपने? मलक साहब सेम एज इट इज ये जो डिजाइन है वो इसी टोन में हुआ है, और एक ही कस्टमर के हैं और एक ही घर में जाना है। ठीक है जी। ये वाला बेड बड़ा सादा है, ये भी मतलब है नेट डिजाइन है। हाँ जी, नेट डिजाइन है जी। ये भी सारा के सारा टाली का है, आप देख लें जरा उसकी ग्रेन वगैरह सब कुछ पॉलिश अच्छी है, इस पे भी एक ही जैसी सब पे एक ही क्वालिटी की पॉलिश, बिल्कुल मतलब हाई ग्लास की पॉलिश हुई है जी। सही। और ये बेड है डबल बेड, ये फुट साइज हो गया, और ये उसका फुट साइज है जी। ठीक है। उसके साथ ये ड्रेसिंग लगा हुआ है। ये ड्रेसिंग की ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल जमीन के साथ ही है जी, मतलब आसानी के साथ कोई नीचे फर्श को धोना चाहें या कोई झाड़ू शाड़ू लगाना चाहें जी, आसानी के साथ मतलब है कि वो हो सकता है जी। अभी इसकी दराज देखें जी, उसकी डेप्थ, उसकी लेंथ, उसकी सारा कुछ फिटिंग, चैनल वगैरह
ٹھیک ہے نا جی. اور اس کا شیشہ بھی کوئی چھوٹے سائز کا نہیں ملک صاحب, اور ہیوی ہے سائز میں جی. 6-7 یہ والا بھی فٹ تک ہے بیڈ ڈریسنگ سے ٹیبل ملک صاحب ملے گا 1,45,000 روپے. ملک صاحب سب سے جو انٹیک چیز ہے اور سب سے فوکس جو ہماری اس پہ ہے اور اس بیڈ ڈریسنگ پر ہیں. اوکے جی. اس بیڈ ڈریسنگ کی آپ مطلب ہے جو مکمل ٹالی کا ہے, اس کی جو درمیان کی دل ہے سولید ٹالی میں ہے, سارا کے سارا ٹالی میں ہے جی. اس کا فریم, اس کی دلیں, سب کچھ, اس کی کارونگ, اس کی جو ہے نا پلر, سارا کچھ جو ہے نا ٹالی کے اندر ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اور اس کی پاؤں والا پلہ بھی, اس کی آپ صرف اس کے نیچے پائے دیکھیے جتنے موٹے پائے اس کے لگے ہوئے ہیں. صحیح. اور یہ بھی بیڈ کار میں ہے شاید, یہ بھی بالکل کر میں ہے جی. یہ کافی محنت ہوتی ہے اس پہ. ٹھیک ہے ہو گیا. اور اس کی پالش اور سب کچھ آپ اس کی فنیشنگ آپ یہ والا تو ان بیڈ سیٹ سے بھی اچھا لگ رہا ہے شاید. ہاں جی اچھا لگ رہا ہے جی. اور یہ کنگ سائز میں سارے بالکل کنگ سائز میں ملک صاحب. اس کی کلمپ وغیرہ بالکل آٹومیٹک لگے ہوئے ہیں. صحیح. اس کے ساتھ جو ہے نا 1.5 کی لر ہیں جی. اور انشاءاللہ یہ اس کی بہت اچھی فٹنگ میں ہوا ہے جی. ٹالی میں یہ ٹالی کے اندر ہے جی. اور لکڑ بھی سارا کے سارا خوش ہوا ہے جی. ٹیبل آپ دیکھ لیں, ٹیبل کے اندر درازیں ہیں 3. اس کی نیچے جو ہے نا پائے اور درازوں کے جو ماتے ہیں یہ سارا کے سارا جو ہے نا ٹیپر ہوا ہے, سیدھے نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹیپر کرنا لکڑ میں ذرا مشکل ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے نا جی. اور اس کے اوپر جو کام ہوا ہے آپ دیکھ لیں مطلب ٹیبل کے اوپر بھی ہینڈ ورک, یہ سارا کا سارا ہینڈ ورک ہوا ہے. اس کے اوپر ہم نے شیشے لگانے ہیں, لیکن پھر بھی اس کے دکھا رہا ہوں کہ یہ سارا کا سارا پالش کی کوالٹی ناظرین دیکھ لیں کہ ہائی گلاس کے اوپر پالش کی گئی ہے. اس کا ڈریسنگ ٹیبل بڑا مطلب صاحب یہ ڈریسنگ میں اس کی 6 دراز ہیں اور ساتھ میں اس کی جو ہے نا یہ اس کی یہ کھڑکیاں ہیں جی. جی مطلب ہے کہ کوئی بڑی چیز ہو, کمبل شمبل یا کوئی ایسے کوئی کپڑے ہیں چھوٹے بچوں کی, مطلب بندہ وہ آپشن موجود ہے کہ رکھ سکتا ہے. ٹھیک ہے. 6 دراز کے ساتھ 6 دراز کے ساتھ. ٹھیک ہے نا جی. درازوں کے مادے بھی سالٹ گئے ہیں, اس کی کارونگ بھی سارا کے سارا سالٹ کے اوپر ہوا ہے جی. صحیح. یہ جو کھڑکیاں ہیں یہ بھی ساری کی ساری سالٹ گئے ہیں جی. ٹھیک ہے. اور یہ جو اوپر کارونگ ہے یہ بھی سارا کے سارا سالٹ. دراز کے اوپر ڈریسنگ کے اوپر ایک جیسی کارونگ ہے میچنگ کے ساتھ, اور اس کے شیشے کے اوپر بھی مرر جی. اور یہ والی جو ہے نا ملک صاحب بیڈ ڈریسنگ سا ٹیبل 1,95,000 روپے کا ٹالی کی لکڑ میں. ٹالی میں کمپلیٹ سولڈ 1,95,000 مل جائے گی. ویسے کیکر بھی بنتا ہے کہ سب کچھ یہی ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے. اچھا پالش بھی کر کے تو کسٹمر کو سمجھ میں نہیں آیا لگتا. صحیح. اس میں ملے گا ملک صاحب 1.5 لاکھ روپے کی, 1,50,000 میں. ہاں جی. لیکن لکڑ کی ٹالی کی لکڑ میں اور کیکر کی لکڑ میں زمین و آسمان کی فرق ہے خوبصورتی میں. صحیح. پائیداری کی نہیں, خوبصورتی کی بات کر رہا ہوں. صحیح ہو. ٹھیک ہے نا جی. تو وہ ملے گا جی 1.5 لاکھ روپے کا. اسی طرح ملک صاحب دیکھنا سیم ایز اٹ از, تھوڑا بہت فرق ہوگا. یہ اوپر لگا ہوا ہے جی. صحیح. یہ دیکھنا 1,20,000 روپے کا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا جی. کیونکہ وہ کیکر کی لکڑ میں بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. تو وہ ہے 1,20,000 روپے کی. ٹھیک ہے جی. اور یہ والا لوکل میں ہے. ملک صاحب یہ لوکل نہیں لیکن عام لوکل نہیں ہے. اس کو بھی استعمال کریں, ہمارے اپنے گھروں میں لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. 10 سال بھی اس کا کچھ نہیں ہوتا. یہ والی بیڈ ڈریسنگ سے ٹیبل ملک صاحب 75,000 روپے کی ہے. ایک صوفہ پڑا ہوا ہے لیکن اس کا ٹون اس سے چینج ہے. ٹھیک ہے. 5 سیٹر صوفہ ہم نے اختیار کیا ہوا ہے, ساتھ دیوان بھی ہے جی. ٹھیک ہے. یہ مکمل ٹالی کی لکڑ میں ہے جی. ٹالی میں ہے. یہ سارا کارونگ پھول وغیرہ سب کچھ جو ہے نا ٹالی کی لکڑ کے اندر ہی ہوئے ہیں جی. ووڈ کے اندر ہی یہ کام, ووڈ کے اندر ہی ہوا ہے. ٹھیک ہے. کپڑا بھی اچھے کلاس کا لگا ہوا ہے جی. ملک صاحب اس کا فوم 5 انچ کا لائف ٹائم گارنٹی والا. ٹھیک ہے. ٹیکسچر اچھے کوالٹی کا, اور ویلوٹ کپڑا بھی جو ہے نا وہ بھی اچھے کوالٹی کا ہے. صحیح. اور بازو بھی جو ہے نا 2 انچ کا 10 سالہ گارنٹی والا فوم لگا ہوا ہے ملک صاحب. ہو گیا. اور یہ والا ملک صاحب 5 سیٹر صوفہ 1,25,000 روپے کا. 1,25,000 روپے میں گارنٹی کے ساتھ سنگل سیٹ ہے, 3 سیٹ ہے, اور اسی طرح ایک سنگل سیٹ آپ کو ناظرین گارنٹی کے ساتھ 5 سیٹر صوفہ تک 1,25,000 روپے میں مل جائے گا. جی ملک صاحب یہ ایک شوکیس بھی ہے, وہ بھی ٹالی کی لکڑ کی ہے. ٹھیک ہے. بڑے اچھے کوالٹی میں بنا ہوا ہے, مکمل ٹالی کی لکڑ میں جی. اور 3 پلے کا شوکیس ہے جی. ٹھیک ہے. نیچے درازے بھی ہیں. ٹھیک ہے نا جی. مکمل موٹے مال میں بنا ہوا ہے جی. کمپلیٹ سولڈ میں بنا ہوا ہے. اور یہ والا شوکیس ملک صاحب 3 پلے کا 95,000 روپے کا ملے گا. 95,000 کا ٹالی میں بنا ہوا ہے. ٹالی میں بنا ہوا ملے گا آپ کو مل جائے. یونٹی فرنیچر میں اگر آپ کو کوئی اپنا ڈیزائن دکھائے ویسا فرنیچر آپ تیار کر سکتے ہیں. جس طرح ڈیزائن بتائیں ہم بنا دیں گے, لیکن وقت دینا پڑے گا. ٹھیک ہے نا جی. انشاءاللہ جو بھی ڈیزائن ہے ہم بنا دیں گے, بنائے بھی ہیں اور بنا بھی دیں گے انشاءاللہ جی. ڈلیور آل پاکستان کر دیں گے جی. ڈلیور آل پاکستان کر دیں گے. شاہ جی کا نمبر ویڈیو میں موجود ہے, مزید معلومات لیں ان کے نمبر پر رابطہ کریں. بہت شکریہ شاہ جی, اللہ حافظ. بڑی مہربانی ملک صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے.